वो दुआ है बिस्मिल्लाह कैसी प्यारी सदा है बिस्मिल्लाह बरकतों की दुआ है बिस्मिल्लाह कि इसका पढ़ना इबादत हक है, इसका पढ़ना इबादत हक है, ज़िक्र रब्बी औला है बिस्मिल्लाह। सामने गर्मी का बिस्मिल्लाह पढ़ने का अजर बहुत ज्यादा है। हर काम की इब्तिदा हमने बिस्मिल्लाह से करनी है। हर चीज की इब्तिदा, खाना खाना है तो बिस्मिल्लाह पढ़ के, समय किसी मेहमान को खाना पेश करना है तो बिस्मिल्लाह पढ़ के दें, खाना बनाना है तो बिस्मिल्लाह पढ़ें, घर में किसी नेक चीज की इब्तिदा करनी है तो बिस्मिल्लाह से करें। हज़रत में यहाँ तक कि अल्लाह ने हर सूरत से पहले बिस्मिल्लाह को पढ़ना वाजिब करार दिया है, क्योंकि बिस्मिल्लाह के बहुत ज्यादा बेशुमार फायदे हैं। बिस्मिल्लाह पढ़ने से रहमतें नाज़िल होती हैं, बरकतें नाज़िल होती हैं, शैतान दूर भागता है, अल्लाह की रहमतें नाज़िल होती हैं। बिस्मिल्लाह के बेशुमार फायदे हैं। एक मर्तबा एक यहूदी था जो किसी मुसलमान का हमसाया था, तवज्जो मेरी बहन। तो वो क्या देखता कि जो मुसलमान है वो हर वक्त दरूद पढ़ता रहता, हर वक्त दरूद की तस्वीर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अली मुहम्मद, आके दो जहां पे महबूबे किबरिया पंजतन पे मोहम्मद व अली मुहम्मद पे हर वक्त दरूद पढ़ता। और उसकी जो ज़ौजा थी वो घर में कोई भी काम करती, कुछ भी करती तो हर काम से पहले बिस्मिल्लाह जरूर पढ़ती। उस यहूदी ने कहा, ये जब देखो बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, जब देखो दरूद पढ़ते हैं, कोई ना कोई तो ऐसा काम करना पड़ेगा कि मैं इनको इनके दीन से दूर कर सकूं और इनको रुसवा कर सकूं। कोई उसने प्लानिंग की। वो क्या किया, उस मुसलमान शख्स के पास है उसको मिलने के लिए, सुना मेरा हमसाया है, उसने अच्छे तरीके से बातचीत की। यहूदी कहते कि मैं चंद दिनों के लिए परदेश में जा रहा हूँ, सफर से बाहर जा रहा हूँ, तो मैं तुझे एक अमानत लेके जा रहा हूँ, इस अमानत को अपने पास संभाल के रखना। उसने पूछा, मालिक सलामत रखे, कैसी अमानत? आबाद रहे। उसने कहा कि ये एक बहुत ही कीमती अंगूठी है, पूरी तवज्जो से सुनिएगा, ये तुम अपने पास बतौर अमानत रख लो, जब मैं सफर से वापस आऊंगा तो इस अंगूठी को आके तुझसे तलब कर लूंगा, अपनी अमानत तुझसे वापस ले लूंगा। उसने कहा ठीक है। उस मुसलमान शख्स ने अंगूठी को लिया, अलमारी खोल के अंगूठी को अलमारी में रख दिया। अब यहूदी देख रहा था कि ये अंगूठी कहाँ रखता है। उसने देख ली, रात हुई, ये सो गए, ये दीवार फलांग के उसके घर आया, जहां पे इसने अंगूठी रखी थी इसने अलमारी को खोला, अंगूठी उठा के जाके दरिया में फेंक आया कि अंगूठी गुम हो जाएगी, पता नहीं कहां से कहां चली जाएगी। जब मैं वापस आके इससे अंगूठी का मुतालबा करूंगा, अंगूठी भी इसके पास होगी नहीं, तो मैं सबके सामने इसको रुसवा कर दूंगा, इसको जलील कर दूंगा और लोगों को बताऊंगा कि ये कितना बड़ा खाइन है, इसने अमानत में खयानत की है, ये मेरी अंगूठी मुझे वापस नहीं दे रहा। इस तरीके से मैं कहूंगा कि जिस नबी के तो हर वक्त दरूद पढ़ता था, उस नबी ने तुझे कितना बचा लिया उसके जिक्र के सदके में, बल्कि तुझे रुसवा तो हो गया। इसलिए मैं किस तरीके से इसको जलील और रुसवा करूंगा। क्योंकि मुसलमान जो नहीं था, हज़रत सामने ने कहा कल ये सफर पे गया, उसके ज़हन में यही था अंगूठी पड़ी है, सफर से वापस लौटा, ऐसे अपने मुसलमान के घर आया। उसने कहा तुम सफर से आए हो और मैं आपके लिए खाना बनाऊं, खाना खाऊं। उसने कहा नहीं, खाने की तलब नहीं है मुझे, बस तू मेरा वो जो अमानत मैंने तुझे दी थी, मेरी अंगूठी मुझे ला के दे। अब दिन में बड़ा हंस रहा है, ये अंगूठी होगी तो ये ला के देगा, वो तो मैंने दरिया में फेंक दी थी, अब ये क्या करेगा। का बहुत ज्यादा दिल में खुश हुआ। तो उसने उस मुसलमान शख्स ने कहा कि मैं तुझे देता हूँ, तेरी अमानत है मेरे पास, मैंने संभाल के रखी है, मैं तुझे अभी ला देता हूँ, लेकिन आप सफर से थक के आए हो, पहले खाना तो खा लो। इसने ज़ौजा से कहा, दूर से आया है, परदेश से आया है, सफर से थक के आया है, इसके लिए खाना बनाओ। उसने कहा ठीक है। बाहर एक मछली वाले ने आवाज लगाई कि मछली फरोश ने आवाज लगा के कहा, क्या किसी ने मछली लेनी है? मैं मछली बेचने आया हूँ। इसने कहा मेहमान खुदा की रहमत होते हैं, मेहमान जब आता है तो अपने मुकद्दर और हिस्से का रिस्क लेके आता है, और जब जाता है तो मेजबान के गुनाह घर से वापस ले जाता है।
ایک الگ ٹاپک ہے کہ مہمان کی مہمان نوازی کا عجر کتنا زیادہ ہے. انشاءاللہ وہ میں آپ کو دوبارہ پھر آگے چل کے بتاؤں گی. پھر انشاءاللہ یہ بھی بہت لمبی بحث ہے کہ مہمان کی مہمان نوازی کا عجر کتنا بلند ہے. لیکن جہاں پہ ہم نے آپ کو درود کی فضیلت اور بسم اللہ پڑھنے کے فضائل بتانے ہیں. اب سامعین گرامی اس کے شوہر نے شخص سے ایک مچھلی خریدی. بیوی سے کہا کہ یہ لو مچھلی کو جلدی سے بناؤ اور سفر سے آیا تھا کس کو کھانا. بیوی کو عادت تھی جب بھی گھر میں کوئی چیز آتی شوہر کچھ بھی لے کے آتا بسم اللہ پڑھ کے اس سے طلب کرتی. زوجہ نے بسم اللہ پڑھ کے مچھلی کو لیا. مچھلی کا جو ہی پیٹ کاٹا تو اندر سے وہی انگوٹھی برآمد ہوئی کہ جو اس یہودی نے دریا میں پھینکی تھی. یہودی وہ بیوی انگوٹھی دیکھ کے حیران ہوئی. شوہر کو جلدی سے بلایا کہ میں نے مچھلی کو کاٹا یہ انگوٹھی نکلی ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو وہی انگوٹھی ہے. اس نے کہا خیر. اس نے جیب میں ڈال. کہتے مجھ سے مانگے گا میں دے دوں گا. میرے رب نے مجھے عطا کر دی. الماری میں جا کے دیکھا تو انگوٹھی وہاں پہ موجود. اس نے کہا یہ تو خدا کی مصلحت ہے. پتہ نہیں خدا کی کیا مصلحت ہے. شکر اللہ کی انگوٹھی مل گئی ورنہ یہ مجھ سے طلب کرتا تو میں کہاں سے دیتا. اس نے خدا کا شکر تھا. اب یہودی نے بہت فل ہو کے کھانا کھایا پیٹ بھر کے. مسکرا کے کہتا جتنا کھانا کھانا ہے کھلا لے لیکن اب جب میں تجھ سے انگوٹھی طلب کروں گا انگوٹھی تو تیرے پاس ہونی نہیں کیونکہ وہ میں نے دریا میں پھینک دی ہے. پھر میں تجھے ساری دنیا کے سامنے ذلیل اور رسوا کر دوں گا. کھانا کھانے کے بعد کہتا چلو ٹھیک ہے اب میں نے کھانا کھا لیا آپ کا بہت شکریہ اب مجھے میری امانت واپس کر دیں. اس مسلمان نے بسم اللہ کہہ کے انگوٹھی اس کے ہاتھ پہ رکھ دی. وہ خوش نہیں ہوا بلکہ پریشان ہو کے کہتا یہ انگوٹھی تجھے کہاں سے ملی. کہیے کیا آپ نے مجھے میرے پاس رکھوائی تھی میں نے آپ کو دے دی. کرے تجھے قسم ہے تیرے اس رب کی جس کی قبضے میں ہماری جان ہے. تجھے قسم ہے تیرے اس محمد مصطفیٰ کی جس پہ تو ہر وقت درود پڑتا ہے. تجھے قسم ہے تیرے اس اللہ کی مجھے سچ سچ بتائی انگوٹھی کہاں سے. یہودی کہتے ہیں کہ تو مجھے سچ بتا. اس نے کہا مجھے اس معاشرے کا نہیں پتا. میں نے تو مچھلی لی مچھلی کا پیٹ کاٹا اندر سے انگوٹھی نکلی. تو یہودی کہتا ہے کہ میں تیرے دین و مذہب کو مان لیا میں تیرے خدا کی رحمتوں و فضیلتوں کو مان لیا. مجھے بھی کلمہ پڑھا. آج کے بعد میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں. میں تو تیرے بغض میں اتنا غرق تھا میں تو تجھے رسوا کرنے میں اتنا زیادہ میں نے حد تک میں نے کوشش کی کہ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے جا کے انگوٹھی دریا میں پھینک دی. مگر وہ اللہ تجھے عزتیں دینے والا ہے. جسے خدا عزت دے اسے دنیا کی کوئی طاقت ذلیل نہیں کر سکتی. عزیزان ایمان عزت و ذلت عروج و زوال زندگی و موت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. عزیزان ایمان وہ اتنا خوش ہوا میری بہنوں ماؤ انگوٹھی کو دیکھ کے واہ مالک تو نے اپنے بندے کی عزت کو کتنا محفوظ رکھا. یہ ہے درود پڑھنے کا عجر. یہ ہے بسم اللہ کے فضائل کہ بسم اللہ پڑھ کے آقا دو جہاں پہ ہر وقت درود پڑھ کے اپنی زندگی گزارنے والوں کے ساتھ سرکار مصطفیٰ کے صدقے سے اللہ انہیں کتنا عطا کرتا ہے اور کس کس مقام پہ خدا انہیں عزتیں دیتا ہے. اس وقت اس یہودی نے کہا میں نے اپنے ہاتھوں سے انگوٹھی دریا میں پھینکی تھی. اسی وقت اللہ نے مچھلی کو حکم دیا. مچھلی نے اللہ کے حکم سے منہ کھول کے انگوٹھی کو اپنے پیٹ میں محفوظ کر لیا. اور آج وہی مچھلی میرے رب نے مجھے عطا کی اور میں نے تیری انگوٹھی کو تجھ تک پہنچا دیا. یہودی کہتا ہے آج کے بعد میں بھی مسلمان ہو جاؤں گا. آج کے بعد میں بھی تیرے نبی کا کلمہ پڑھ کے سر جناب محمد مصطفیٰ پہ ایمان لانا چاہتا ہوں کیونکہ